अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब और कैसे गुजर रहे हैं आप सबके रोज़े। आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ वो है होममेड मायोनीज़, और जो 1 मिनट में बन जाती है। यकीन नहीं आ रहा होगा आपको, लेकिन ये 1 मिनट में वाकई बन जाती है और बहुत ही थिक क्रीमी। ये देखें, बाज़ार जैसी मायोनीज़ बन जाती है और आपको कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती। इसमें 15-15 मिनट आपको खड़ा नहीं होना पड़ता ब्लेंडर के ऊपर ऑयल लेके, और थोड़ा थोड़ा ऑयल ना डालना पड़ता होगा। इसमें सारी चीज़ें हम एक साथ डाल देते हैं और ब्लेंड करते हैं, और 1 मिनट के अंदर अंदर थिक क्रीमी मायोनीज़ बन जाती है। यकीन नहीं आ रहा होगा तो इस वीडियो को एंड तक देखिए, और मैं आपको जो टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी उस पर आप अमल करेंगे तो आपकी बिल्कुल ऐसी मायोनीज़ बनेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मेयोनीज़ बनाने के लिए हमें जो नॉर्मल ब्लेंडर होता है वो नहीं चाहिए, हमें चाहिए स्टिक ब्लेंडर्स को बोलते हैं, या फिर हैंड ब्लेंडर। ये आता है हैंड ब्लेंडर, अगर ये आपके पास है तो इससे बन जाती है। और इसके साथ जो जग आता है इसको हम यूज़ करते हैं। अगर आपके पास ये वाला जग नहीं है तो कोई भी नैरो जग, जैसे देखिए नीचे इसके इतना गैप नहीं है, तो आपने कोई भी नैरो माउथ का जग लेना है जिसमें ये फिट आ जाए और ज़्यादा स्पेस ना हो इसके मूव करने की। तो आपको इस तरह का हैंड ब्लेंडर या स्टिक ब्लेंडर चाहिए, और एक जग चाहिए। और दूसरी जो चीज़ है कि हर चीज़ आप जो भी यूज़ करेंगे वो ड्राई हो। आपने ये चीज़ें वॉश की हैं, आपने इसको बिल्कुल ड्राई कर देना है, एक ड्रॉप भी इनमें पानी का नहीं होना चाहिए। और जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ करेंगे वो भी सारे ड्राई हों, उनमें भी पानी ना हो। ये आप रेसिपी कार्ड देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या फिर आप नोट कर लीजिए इंग्रेडिएंट्स। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डालेंगे एग। एग भी जो है रूम टेम्परेचर पे मैंने लिया है। ये एक बड़े साइज़ का अगर अंडा है तो वो ले लें, नहीं तो जो साइज़ आपके पास अवेलेबल है आप वो ले लें। ये हम डालेंगे जग में। इसके अलावा विनेगर लेंगे 1 टीस्पून। 1 टीस्पून वाइट विनेगर है वो मैं इसमें डाल रही हूँ। लेमन जूस लिया है 1/2 टेबल स्पून, जो स्क्वीज़ कर लिया है और उसको मैंने छान के यूज़ किया है, तो ये 1/2 टेबल स्पून लेमन जूस ऐड कर रहे हैं। ये सॉल्ट और मस्टर्ड पाउडर है, सी सॉल्ट और मस्टर्ड पाउडर दोनों की क्वांटिटी जो है 1/4 टीस्पून है। ये दोनों मैं ऐड कर रही हूँ इसमें। ठीक है, ये दोनों चीज़ें हमने डाल दी। इसके अलावा 1 कप ऑयल मैंने लिया है, ऑलिव ऑयल। आप कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, कनोला ऑयल यूज़ कर सकते हैं, कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तो जो आपके पास अवेलेबल है आप वो डाल दें। पूरा 1 कप मैंने इसमें डाल दिया। ठीक है, अब ये सारी चीज़ें हम इनको सेटल होने देंगे, अंडा और जो भी चीज़ें हैं वो नीचे आ जाएं। उसके बाद हम इसको ब्लेंड करेंगे। अभी हमने इसको नहीं छेड़ना, 1 मिनट के बाद हम इसमें, मैं आपको दिखाती हूँ क्या करना है। अब ये सारी चीज़ें अपनी जगह पे सेटल हो चुकी हैं। अब हम क्या करेंगे, ब्लेंडर स्टिक को हमने एहतियात से रखना है, अंडे की जर्दी के ऊपर ये आए, और हमने इसको बहुत एहतियात से करना है ताकि ये चीज़ें अपनी जगह से ना हिलें। और इसको हमने आधा मिनट छोड़ देना है। उसके बाद हम इसको चलाएंगे। चलाने से पहले आपने ख्याल रखना है कि इसको हमने मूव नहीं करना। ब्लेंडर स्टिक को हमने बहुत फर्मली प्रेस करके और इसको चलाना है, और हम स्टिक को मूव नहीं करेंगे। जब आप देखेंगे कि थिक थिक वाइट सी मायोनीज़ बनने लगी है, उसके बाद हम इसको हिलाएंगे। अगर आपने पहले हिला दिया तो मायोनीज़ आपकी नहीं बनेगी। अब आप देखते जाइए कि मैं क्या कर रही हूँ। इस स्टेज पे मैं इसको नहीं हिला रही, फर्मली ये नीचे इसके साथ है। अब आपको वाइट वाइट मायोनीज़ बनना नज़र आना शुरू हो गई है, लेकिन अभी हमने इसको नहीं हिलाना। ठीक है, और ज़्यादा हो रही है तो अब मैं इसको आहिस्ता आहिस्ता से मूव करना शुरू करूँगी। ये देखें, अब मैं इसको थोड़ा थोड़ा मूव करके और देख रही हूँ कि मेयोनीज़ बन रही है, तो ठीक है, अब मैं इसको हिलाऊंगी। ऊपर नीचे करें, साइड्स पे करें, जिस तरह से आपने करना है। ऊपर नीचे करके हमने स्टिक को मूव करना है, और ये थिक क्रीमी मेयोनीज़ बनती जा रही है। ठीक है, इसी तरह से ऊपर नीचे देखें, मेयोनीज़ तैयार हो गई है। इसको हम थोड़ा सा और ब्लेंड करेंगे।
میں نے ایڈٹ نہیں کیا، بیچ میں کوئی کٹنگ نہیں ہے، آپ کو میں شو کرنا چاہ رہی ہوں کہ 1 منٹ کے اندر اندر کیسی بن گئی میونیز۔ یہ دیکھیں تیار ہو چکی ہے میونیز، میں اس کو بند کر رہی ہوں اور یہ دیکھیں تھک کریمی میونیز تیار ہے۔ یہ دیکھیں کوئی ڈفرنس ہے بازار کی اور گھر کی میونیز میں؟ کوئی ڈفرنس نہیں ہے، بہت تھک بہت کریمی ہے۔ میں آپ کو نکال کے دکھاتی ہوں۔ فرق صرف یہ ہے کہ یہ کم عرصہ چلتی ہے، اس میں پریزرویٹیو نہیں ہے، کیمیکلز نہیں ہے، اور گھر کی چیزیں اور ہیلدی چیزیں آپ نے جو یوز کی ہیں۔ یہ دیکھیں زبردست کنسسٹنسی ہے، تھکنیس ہے، ٹیمپریچر بھی آپ کو پتہ ہے آج کل کیسا ٹیمپریچر ہے، اس میں اتنی تھک کریمی میونیز بنی ہے، اور اس کو ہم فریج میں رکھیں گے تو اس کی کنسسٹنسی برقرار رہتی ہے۔ اس کو ہم نکال دیں گے، اس کسی بھی آپ جار میں، اس کو ایئر ٹائٹ جار میں بند کر کے فریج میں رکھیں گے۔ فریج میں ہم اس کو رکھتے ہیں 1 ہفتہ 10 دن، یہ چل جاتی ہے۔ اس کو آپ نے فریزر میں نہیں رکھنا، نہ ہی فریج کی آپ نے بیک سائڈ پہ رکھنا ہے، جہاں پہ برف ہوتی ہے اس کے ساتھ ٹچ کر کے نہیں رکھنا۔ میں آپ کو رشین سیلڈ بنا کے دکھاتی ہوں، کچھ ویجیٹیبلز میں نے بوائل کی ہیں، اس میں ڈال کے اور آپ کو بنا کے دکھاتی ہوں سیلڈ۔ افطار میں یوز کیجئے، 1 منٹ کے اندر میونیز بن جاتی ہے، اور اس سے آپ ڈھیروں ڈشز بنا سکتے ہیں جو آپ افطار میں انجوائے کریں۔ اور یہ دیکھیں ہم اس کو مکس کرتے ہیں۔ اور یہ ریسیپی ٹرائی کرنے کے بعد مجھے لگتا ہے کہ آپ بازار کی میونیز لینا کم کر دیں گے، کیونکہ ایک تو لاک ڈاؤن ہے، بار بار باہر جانا بھی ایزی نہیں ہوتا، اور اتنی ایزیلی گھر میں چیز بن جائے تو کیوں نہ بنائی جائے۔ یہ دیکھیں ہمارا رشین سیلڈ بھی بن گیا ہے اس سے، اور کوئی پانی نہیں چھوڑتا یہ میونیز۔ اور اس کا کلر دیکھیں کتنا اچھا کلر آیا ہے، اس میں جو مسٹرڈ ہم نے یوز کیا ہے وہ بھی اس کی تھکنیس کو بڑھانے میں مدد کرتا ہے۔ تو اگر آپ کے پاس مسٹرڈ پاؤڈر نہیں ہے تو آپ اس کو اومٹ کر سکتے ہیں، آپ اس کو اس کے بغیر بنا سکتے ہیں، اور اس میں ایڈیشنز آپ کر سکتے ہیں۔ آپ اس میں شوگر ایڈ کر سکتے ہیں اگر آپ کو تھوڑا سا میٹھا میونیز پسند ہے، اور اس میں کالی مرچیں آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ آگے میں آپ کو اور اس میں ویریشن اور فلیورز بتاؤں گی، فلیورڈ میونیز بنانے کا طریقہ۔ سو پہلے آپ یہ میونیز ٹرائی کیجئے اور مجھے ضرور پکچر سینڈ کیجئے گا انسٹاگرام پہ، اور مجھے ٹیگ کیجئے۔ تو آج ہی ٹرائی کیجئے، اتنی ایزی میونیز کی ریسیپی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، تو ایک سبسکرائب تو میرا بنتا ہے، تو مجھے سبسکرائب ضرور کیجئے، اور یہ ریسیپی آپ بنائیے، مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا کیسی بنی۔ اور جو میں نے آپ کو ٹپس اینڈ ٹرکس بتائے ہیں اس کو آپ ضرور فالو کیجئے گا۔ ہر چیز کو آپ نے ڈرائی رکھنا ہے، اور میونیز بنا کے اپنے فریج میں رکھنی ہے، ہفتہ 10 دن آرام سے چل جائے گی آپ کی۔ اور ریسیپیز میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی انشاءاللہ رمضان کی، تو یہ رمضان کا مہینہ ہم نئی نئی ریسیپیز سیکھتے رہیں گے، اور میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کے ساتھ وہ ریسیپیز شیئر کروں کہ جن کے شارٹ ورژنز ہوں، بہت ایزیلی بن جائیں اور بہت اچھی چیز بن جائے۔ تو نیو چینل ہے میرا، میرے چینل کو سپورٹ کیجئے، مجھے آپ سب کے سپورٹ کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ آگے چل کے میں آپ کو اور کمپلیکیٹڈ اور مشکل ڈشز بھی بتاؤں گی، تو شروع میں ایزی ریسیپیز ہو جائیں، اور آگے چل کے ہم ذرا ڈیفیکلٹ اور مشکل ترین ریسیپیز پہ آئیں گے، تو ضرور بنائیے۔ اور تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔